अस्सलाम वालेकुम। एक भाई ने सूरह तौबा की आयत नंबर 36-37 से पूछा है कि इसके अंदर मौजूद है कि ये साल में 12 महीने होते हैं। मैंने उन्हें कहा था कुरान में किसी महीने का कोई जिक्र नहीं है। असल में ये रिवायती तर्जुमे की वजह से महीना बन रहा है, वरना शहर के माने महीना है नहीं। जो सियाम के दर्स में भी आपने शहर के माने सुन लिया है। रिवायती तर्जुमे की वजह से ये 12 महीना आ जाता है। तो आइए इन दोनों आयतों को गौर से देख लें ताकि बात वाज़ेह हो जाए। 9 की 36 और 37। पहले मैं ख़त्म जालंधरी वाला तर्जुमा पढ़ लूँगा जो रिवायती लिखा हुआ, उसके बाद आपको हकीकत बताता हूँ कि क्या है। इन्ना इद्दतश-शुहूर इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरन फ़ी किताबिल्लाहि यौमा ख़लक़स समावाति वल अर्ज़ मिन्हा अर्बअतुन हुरुम ज़ालिका दीनुल क़य्यिम फला तज़लिमू फ़ीहिन्ना अनफुसकुम वक़ातिलुल मुशरिकीन काफ़्फ़तन कमा युक़ातिलूनकुम काफ़्फ़तन वअलमू अन्नल्लाहा मअल मुत्तक़ीन। इसका इन्होंने तर्जुमा किया कि खुदा के नज़दीक महीने गिनती में 12 हैं, उस रोज़ से कि उसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। किताब खुदा में 12 महीने लिखे हुए हैं, इनमें से 4 महीने अदब के हैं, यही दीन का सीधा रास्ता है। तो इन महीनों में क़ताल नाहक से अपने आप पर जुल्म ना करना, और तुम सब के सब मुशरिकों से लड़ो जैसे कि वो सब के सब तुमसे लड़ते हैं, और जान रखो कि खुदा परहेजगारों के साथ है। और दूसरी आयत है कि इन्नमन नसीउ ज़ियादतुन फ़िल कुफ़्रि युज़ल्लु बिहिल लज़ीना कफ़रू युहिल्लूनहु आमन व युहर्रिमूनहु आमन लियुवातिउ इद्दत मा हर्रमल्लाहु फयहिल्लु मा हर्रमल्लाहु ज़ुय्यिना लहुम सु'उ अमालिहिम वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल काफ़िरीन। अमन के किसी महीने को हटाकर आगे पीछे कर देना कुफ्र में इजाफा करता है। इससे काफिर गुमराही में पड़े रहते हैं। एक साल तो इसको हलाल समझ लेते हैं और दूसरे साल हराम, ताकि अदब के महीनों के जो खुदा ने मुकर्रर किए हैं गिनती पूरी कर लें, और जो खुदा ने मना किया है उसको जायज़ कर लें। उनके बुरे अमाल उनको भले दिखाई देते हैं और खुदा काफिर लोगों को हिदायत नहीं दिया करता। सलामुन अलैकुम। इस अहम पैगाम को दरमियान में रोक कर आप सबसे ये दरख्वास्त करनी है कि अगर आप में से किसी दोस्त ने अभी तक इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बराह मेहरबानी आपके इस कीमती चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में घंटी के बटन को ऑल पर ज़रूर दबाएं, ताकि कुरान के ये पैगामात आप तक बराह रास्त YouTube नोटिफिकेशन के ज़रिए पहुँचते रहें और आप इन्हें सुनकर कुरान की सही फहम अपने अंदर पैदा करके अपनी ज़िंदगियों में तब्दीली और निखार ला सकें, और मुरव्विजा तराजिम के चुंगल से निकलकर हकीकी कुरानी रहनुमाई में अपनी ज़िंदगियों को दाखिल कर सकें। उम्मीद है कि आप इन तमाम पैगामात को जो इस सिलसिले में डॉक्टर शाहब आलम की जो रहनुमाई और ज़ुबानी वक्तन फ़वक्तन आप सब की खिदमत में पेश किए जाते हैं, भरपूर तवज्जो इन्माक और पूरे का पूरा दर्स सुनेंगे। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। अब इस रवायती तर्जुमे से देखिए, पहली बात तो ये आती है कि इन्होंने कहा है कि अल्लाह के नज़दीक, खुदा के नज़दीक गिनती जो है वो महीने की 12 है, जब से उसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। अब यहाँ ये कहाँ लिखा है कि हर साल में 12 महीने हैं जब से आसमान और ज़मीन पैदा किया? इनके अपने तर्जुमे को अगर ले लें तो जब से आसमान और ज़मीन को पैदा किया 12 महीने हैं। तो अब ये पता नहीं कि कितने सालों का महीना है, क्या कुछ है। अगर इसकी सही कैलकुलेशन पता लग जाए तो ये मालूम हो जाएगा क़यामत कब आ जाएगी, क्यों कौन सा महीना चल रहा है, कितने महीने बाद आ जाए। पहला एतराज़ तो ये है। दूसरा फिर ये कहते हैं कि इसमें से 4 महीने हुर्मत वाले हैं। अल्लाह ने पूरे कुरान में कहीं 12 महीने का नाम दिया तो कोई दिखा दे। फिर पहला महीना कौन सा है, दूसरा कौन सा, तीसरा कौन सा, नहीं गिनती के लिहाज से 12वां कौन सा है हमें नहीं पता, ना पूरा कुरान में अल्लाह ने बताया है। जबकि अल्लाह कहता है कुरान को हमने तफसील से वाज़ेह किया। अल्लाह जो हुक्म देता है उसकी तफसील भी दे देता है। लिहाजा मुमकिन ही नहीं कि तफसील के लिए हम कुरान से बाहर जाएँ, रवायतों को पकड़ें, ये बात भी गलत हो जाती है। वो 8 महीने कौन से सही हैं ये भी नहीं समझ में आता है। फिर ये कह रहे कि उन महीनों में तुम कताल नहीं करना है कि अपने ऊपर जुल्म करना होगा। तो ये कौन से 4 महीने जिसमें लड़ाई नहीं है? रवायती तौर पर भी लें तो खुद रमज़ान में बदर का जंग हो चुका है, मारका बदर जिसको ग़ज़वा बदर कहते हैं, इनके तारीख़ी रवायतों से भी वो रमज़ान में हुआ है। लिहाजा वो हुर्मत वाला महीना तो रहा ही नहीं। तो ये आखिर क्या है? इसी तरह अगली आयत में जो ये कह रहे हैं कि किसी महीने को आगे पीछे हटा कर देते हैं कि वो काफिर जो है 1 साल हलाल कर लेते हैं और 1 साल हराम कर देते हैं, ताकि महीने की जो खुदा ने मुकर्रर की गिनती उसको पूरा कर लें। तो आज तो कोई भी आगे पीछे नहीं कर सकता। अब तो दुनिया भर में कैलेंडर एक जैसा चला आ रहा है, कोई आगे पीछे कर ही नहीं सकता। जो करेगा फौरन पकड़ा जाएगा। तो ये आयत भी आज के लिए फिर नाकारा हो जाती है।
تو قرآن میں ایسی کوئی آیت نہیں ہے جو آج کے لیے ہدایت نہ ہو۔ پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ ان کو برے اعمال بھلا دکھا دیتا ہے اور خدا کافروں کو ہدایت نہیں دیتا۔ تو جب اللہ ہی کافروں کو ہدایت نہیں دے رہا ہے تو کافروں پر کس بات کا الزام تراشی؟ یہ تو اللہ کی غلطی ہے کہ اللہ نے ہدایت دینا بند کر دیا۔ اللہ تو ہر ایک کے لیے ہدایت دے گا، اب آپ کی مرضی کہ آپ کافر بنے رہیں یا نہ بنے رہیں۔ تو آئیے ان دونوں آیتوں کو ذرا تفصیل سے دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ، عدت کہتے ہیں تیاری کو، جیسے سیام کے لیکچر میں بھی بتا چکا، عدت جہنم للکافرین، جب اللہ نے انکار کرنے والوں کے لیے جہنم تیار کر کے خود ترجمہ کیا ہے تو عدت کہتے ہیں تیاری کو۔ تو اِنَّ عِدَّةَ الشُّهُورِ، بے شک صورتحالوں کی تیاری، عند اللہ، اللہ کے نزدیک، اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ، اسنا جو یہ ثنا سے ہے، جیسے ہمارے یہاں کہا بھی جاتا ہے جب حمد پڑھا جاتا ہے اس کو ثنا کہتے ہیں، اور ویسے نعت یہ کہتے ہیں جب اللہ کے رسول کی تعریف میں کیا جاتا ہے۔ تو یہ ثنا بھی جو ہے دراصل یہ ہے ہی عربی کا لفظ جس کا مطلب ہی تعریف ہے، اور عشرہ کہتے ہیں معاشرے کو، شہر کہتے ہیں صورتحال کو۔ تو بے شک صورتحالوں کی تیاری اللہ کے نزدیک، تعریفی معاشرے والی صورتحال اللہ کی کتاب میں، یوم خلق السماوات والارض، اس دورانی سے جب سے اس نے بلندی اور پستی کو پیدا کیا، یا اس کو آسمان و زمین بھی لے سکتے ہیں۔ منہا اربعۃ حرم، اور اسی میں خوب مضبوطی ہے۔ اربع میں نے پہلے بھی بتایا کہ جو چار پائے کی جیسے کرسی ہوتی ہے تو وہ انتہائی مضبوط ہے۔ قرآن میں اربع جہاں بھی آیا وہ مضبوطی کے لیے آیا، تو اس سے جو ہے خوب مضبوطی ہے۔ حرم، اور چھوڑ رکھا ہے، یعنی اللہ نے جو مضبوط بات بتا رکھی ہے تم نے اسی کو چھوڑ رکھا ہے۔ ذالک الدین القیم، تو وہی نظام تو ہے ڈٹنے والا، وہی نظام ہے قیم یعنی ڈٹ جانے والا، استقامت والا۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، پس تم ان میں اپنی نفسیات پر ظلم نہیں کرو۔ وقاتلوا المشرکین کافۃ، اور تم ملاوٹ کرنے والوں سے پورے کے پورے جھگڑو، کما یقاتلونکم کافۃ، جیسے کہ وہ تم سے پورے کے پورے جھگڑتے ہیں۔ وَاعْلَمُوا، اور جان لو یہ، ان اللہ مع المتقین، یہ کہ اللہ قوانین کی اتباع کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو اس کا رواں ترجمہ یوں بن گیا کہ بے شک اللہ کے نزدیک صورتحالوں کی تیاری، تعریفی معاشرتی صورتحال اللہ کی کتاب میں اس دورانیے سے جب سے اس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، جب سے بلندی اور پستی پیدا کی ہے، اس میں ہی مضبوطی ہے، اور چھوڑ رکھا ہے وہی ڈٹ جانے والا نظام ہے۔ بس تم اپنی نفسیات میں ظلم نہیں کرو اور ملاوٹ کرنے والوں سے پورے کے پورے جھگڑو، جیسا کہ وہ تم سے پورے کے پورے جھگڑتے ہیں، اور یہ جان لو یہ کہ اللہ قوانین کی اتباع کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اب اگلی آیت دیکھیے، انما النسیء زیادۃ فی الکفر، بے شک جو بھلاتے ہیں زیادہ ہوتے ہیں انکار کرنے میں، نسی کہتے ہیں بھول جانے کو۔ انما بے شک جو، النسیء جو بھلا دیتے ہیں، زیادۃ تو زیادتی ہے، فی الکفر انکار میں۔ جب اللہ نے جو کچھ نظام دے رکھا ہے، تعریفی معاشرہ کس طرح بننا سارا کچھ کر رکھا ہے، اس کو بھلا رہے ہیں تو آپ اصل میں انکار میں زیادتی کر رہے ہیں۔ یضل بہ الذین کفروا، بھٹکتے ہیں اس سے انکار کرنے والے لوگ۔ یحلونہ عامن، اپناتے ہیں اسے عام طور پر، یہ عامن جو ہے سال کے لیے نہیں ہے بلکہ عام، جیسے عام لوگ عام افراد کہا جاتا ہے یہی عام ہے، تو اپناتے ہیں اسے عام، ویحرمونہ عامن، اور چھوڑ دیتے ہیں اسے عام طور پر۔ لیواطئوا، وطا جو ہے یہ کہا جاتا ہے کہ کسی کو پاؤں تلے روند دینا، تو لیواطئوا عدتا، وہ تیاری کو پاؤں تلے روندنے کے لیے ہیں۔ ما حرم اللہ، جو اللہ چھڑوا رہا ہے، فیحلوا ما حرم اللہ، پس وہ اپناتے ہیں جو اللہ چھڑوا رہا ہے۔ زین لهم سوء اعمالهم، مزین ہے ان کے لیے ان کے برے اعمال۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور انکار کرنے والی قوم اللہ سے ہدایت نہیں لیتی ہے۔ تو اس آیت کا رواں ترجمہ یوں ہو گیا کہ بے شک جو اس کے بھلانے میں انکار میں زیادتی ہے، اللہ کے نظام کو بھلانے میں جو لوگ زیادتی کر رہے ہیں وہ انکار میں زیادتی کر رہے ہیں، اور انکار کرنے والے لوگ اس سے بھٹکتے ہیں، وہ اسے عام طور پر اپناتے ہیں اور عام طور پر چھوڑتے ہیں، اور وہ تمہاری تیاریوں کو پاؤں تلے روندنے کے لیے ہیں جو اللہ چھڑوا رہا ہے، بس وہ اپناتے ہیں جو اللہ چھڑواتا ہے۔ مزین ہے ان کے لیے ان کے برے اعمال، اور انکار کرنے والی قوم اللہ سے ہدایت نہیں لیتی ہے۔ تو یہ ہے ان دونوں آیتوں کا صحیح مفہوم جو میں نے سمجھا ہے۔ اس میں اگر کوئی سوال ہو تو پھر آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔